बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आप तक न्यूज़ HD के साथ मैं हूँ मियाँ नवाज़ करीमी और चलते हैं आज की कुछ खास खबरों की जानिब। मैं आपको गुजारिश कर दूँ, ये केस मैंने दायर किया था, मैंने चैलेंज किया था ये रिट पिटीशन, और यही मेरी इस्तदा थी कि साइफर की जो ट्रायल हैं ये गैर कानूनी तौर पे हो रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारे इस देखें, ये रिट पिटीशन भी चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने खारिज की थी, और जिस अंदाज में साइफर के ट्रायल हो रहे थे, हमारे यहाँ सिर्फ गलती यहाँ पे एक हुई कि जो तोशाखाना के ट्रायल थे उसमें कोई ICA नहीं गई, यहाँ पे पहली ICA गई और अलाउ हो गई और ये धड़ंग तख्ता हो गया इस कंट्रोल ट्रायल का। तो लिहाजा इस फैसले को हम इंसाफ की फतह करार देते हैं, और जिस तरह मिलिट्री कोर्ट का फैसला आया जिससे पाकिस्तान में रुल अफला का बुलबाला हुआ, ऐसे फैसलों से पाकिस्तान और पाकिस्तानियों को जो है इंसाफ से वाबस्ता इदारों से मजीद तवक्कुआत। इस केस का क्या बनेगा? इस केस का अब ये होगा कि ये रिवर्स होगा। वो ट्रायल जितने भी इन कैमरा जेल में ट्रायल हो चुके हैं वो सब कल अदम हो गए हैं, और अब तमाम कार्रवाई असर-ए-नो होगी। खान साहब के ट्रायल ओपन कोर्ट में होंगे, यहाँ जुडिशल कम्प्लेक्स लाया जाएगा, यहाँ पे नकूल तकसीम होगी, फिर दूसरी पेशी फर्द जर्म की होगी, और इससे अगली पेशियाँ जो हैं शहादत होगी। लेकिन मेरा ख्याल है कि तब तक खान साहब का साइफर जो है उनकी बेल पिटीशन डिसाइड हो चुकी है। आपने एक बात की कि आपको टैक्स है, आपने सियासतदान का नहीं बताया कि कौन सी बात का सियासतदान है जो आपका दुश्मन बना। जी, ये वो हजरत हैं जिसने अभी अभी मुझ पे ताज़ा पर्चे भी कराए हैं। उसको बड़ी ख्वाहिश है, सुने ना जी, नाम भी लूंगा, डंकी की चोट भी लूंगा, और हिसाब किताब भी इंशाल्लाह पूरा करूंगा जो इसने मेरे साथ ज्यादतियां शुरू की हैं। सिर्फ और सिर्फ मैं उसको ये नोटिस लेना चाहिए, ये सियासत नहीं है, ये आप मेरे साथ अदावत मोल ले रहे हैं, जातियात कर रहे हैं, और मैं कसमन उठाता हूं कि मैं न ऐसे जातियात की बुनियाद पे डरने वाला हूं, और मेरे इतनी कैपेसिटी है कि ऐसे लोगों को बिल्कुल अपनी जगह पे सही मकाम पे ला सकूं। बस मैं एक चांस देना चाहता हूं उनको, अगर वो समझता है तो समझ ले, नहीं समझता है तो शायद उनको पता है कि पठानों में अदावत नस्ल दर नस्ल चलती है। तमाम इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, सोशल मीडिया, जितने साथी हजरात यहाँ पे मौजूद हैं, आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस जिस तरह आपको वाज़े नज़र आ रहा है कि मेरे बाएं साइड पे दावरकुंडी साहब मौजूद हैं। दावरकुंडी साहब जो हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून सूबा सरहद KP खैबर पख्तूनख्वा के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के। और जिस तरह मैंने पिछले प्रेस कॉन्फ्रेंसेज में आप सबको आगाह किया था कि PDM, PMLN, पाकिस्तान पीपल पार्टी, JUI, बहुत से पार्टीज़ के जो लीडर्स हैं वो मुल्क के इन हालात को देखते हुए अपने ज़मीर के हाथों मजबूर होकर ऐसे हालात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ज्वाइन कर रहे हैं, जबकि इन सबको इल्म है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार करना मुसीबत को गले लगाने के मुतरादिफ है। और दावर खान कुंडी जो हैं वो तारुफ के मोहताज नहीं है, मेंबर नेशनल असेंबली रह चुके हैं, इनके वालिद साहब मिनिस्टर रह चुके हैं, टांग के एक सियासी घराने से ताल्लुक़ है, ख़ुद बड़ी इनकी सियासी जदोजहद है। मैं काफ़ी अर्सा पहले टांग में जज था, और उस वक़्त ये नौजवान हुआ करते थे, तो देखा करता था कि अवामी खिदमत के जज्बे से सरशार हैं, और यही वजह है कि चाहे वो किसी भी पार्टी में हो, लेकिन टांग का कुंडी कबीला और इसके कुंडी कबीले के अलावा मरबत बेठानी, जो भी वहाँ पे महसूद वज़ीर कबाइल सराइकी स्पीकिंग, वो तमाम लोग जो हैं वो दावर खान कुंडी को अपना लीडर मानते हैं, और इनकी टांग की सियासत में बहुत ही अच्छा मकाम है जो इन्होंने अपनी खिदमात के बुनियाद पे बनाया हुआ है। दावर खान कुंडी जो हैं, दावर खान कुंडी आपके सामने बात करेंगे, लेकिन इससे कबल
دو باتیں میں آپ سے گزار کرنا چاہتا ہوں۔ آج میں خان صاحب سے ملا ہوں اڈیالہ جیل میں، اور سیاسی اور قانونی جو امور تھے وہ ڈسکس ہوئے۔ وکلاء کی ٹیم موجود تھی جس میں علی ظفر صاحب، بیرسٹر گور صاحب، عمیر نیازی صاحب اور میں خان صاحب سے ملے۔ خان صاحب نے دو تین چیزوں پہ بڑے ہی شدید غم و غصے کا اظہار کیا۔ خاور مانیکا کی میڈیا ٹاکس یا جو ان کا انٹرویو نشر کیا گیا، انہوں نے اس کو انسانیت سے انتہائی گری ہوئی حرکت قرار دیا، اور انہوں نے کہا کہ ایسی حرکت کا ارتکاب کرنا اور جان بوجھ کے ایک ایسے شخص سے یہ کہلوانا، ان کی سابقہ اہلیہ کے بارے میں جو باتیں کہلوائی گئی، اور پھر جس بھونڈے انداز میں ان کے بیان کو جواز بنا کر متوقع کیس میں شہادت کے طور پہ استعمال کرنے کی یہ جو سازش رچائی گئی، خان صاحب اس پہ انتہائی خفا تھے، رنج میں تھے، اور وہ کہہ رہے تھے کہ یہ ملک کی سیاست کس سمت پہ لے جائی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ 2 مہینے سے ایک شخص کو نظر بند رکھا گیا، کرپشن کے چارج پہ پکڑا گیا، اور اچانک جو ہیں یہ بیان دلوا کے وہ کرپشن کے تمام چارجز سے چھٹکارا پا گیا۔ خان صاحب کی اس بیان میں تمام پاکستانیوں کے لیے ایک پیغام ہے کہ اگر ہمارے جو سماجی اور ہمارے جو روایتی ویلیوز ہے، کیا ہم اتنے بھی گر سکتے ہیں کہ ہم سیاسی عصبیت میں یا سیاسی منافرت میں، اب ایک تو جینوئن شہادت ہوتی ہے اور ایک آپ جھوٹ بلوا کے شہادت کنکاکٹ کرتے ہیں، کیا سیاست میں، انتقام میں، بدلے میں یا سیاسی فائدے کے لیے کوئی شخص جو ہے اتنا بھی گر سکتا ہے جتنا خان کے دشمن جو ہیں آج خان کو نیچا دکھانے کے چکر میں اتنے پاتال کی گہرائی میں، پستی میں گر چکے ہیں۔ خان نے دوسرا جو غم و غصے کا اظہار کیا وہ علی نواز اعوان کی جو تصویر آئی، اور انہوں نے کہا کہ 2 مہینے سے ایک شخص کو اٹھایا گیا ہے، اس سے پہلے ان کا کاروبار تباہ و برباد کیا گیا، پورے پاکستانیوں کے سامنے ہے، پھر ان کا گھر گرایا گیا، اور پھر اغوا ہو کے اچانک تحریک استحکام کے ساتھ نظر آیا۔ خان صاحب نے کہا کہ اگر ایسی حرکات و سکنات سے کوئی پارٹی بن سکتی ہے تو لوگ جو ہیں جوک در جوک ہزاروں، لاکھوں اور کروڑوں کی تعداد میں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ آج کھڑے نہ ہوتے۔ انہوں نے کہا کہ تحریک استحکام کے لیے ایسی حرکتیں ہی اس پارٹی کو اپنی موت آپ مروا چکی ہیں، اور کہا کہ جہانگیر ترین اور علیم خان جو ہیں وہ اپنی قسمت آزمائی کر لیں، الیکشن میں ان کی ضمانت جو ہے ضبط ہوگی۔ انہوں نے پارٹی کو سختی سے تاکید کی کہ علی نواز اعوان جو ہیں اس کے حوالے سے کوئی ان کے خلاف بیان نہیں دیا جائے گا، اور پارٹی یہ سمجھتی ہے کہ ان شخص کو جن حالات میں لے جایا گیا تو اس فعل کو پارٹی کنڈون کرتی ہے، اور پارٹی جو ہے سمجھتی ہے کہ اگر وہ ادھر ان کی صف میں کڑا بھی نظر آ رہا ہے تو ہمیں آج بھی وہ اپنے دل کے عزیز ہیں۔ تیسری بات خان صاحب نے میاں نواز شریف صاحب کے حوالے سے کی، اور انہوں نے کہا کہ جس طریقے سے یہ لیول پلینگ فیلڈ کے نعرے لگا رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ لیول پلینگ فیلڈ دے رہے ہیں، تو انہوں نے کہا کیا الیکشن کمیشن کو اور سپریم کورٹ آف پاکستان کو نظر نہیں آ رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ
جو زیادتی اور ظلم ہو رہا ہے، الیکشن سر پہ ہیں اور آپ ہمارے ورکر کو جلسوں کی اجازت نہیں دے رہے ہیں۔ آج بھی یونین کونسل کی سطح پہ خوف اور ڈر کے سائے جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے ورکرز تک پھیلائے جا چکے ہیں۔